बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमारे यहाँ मसला ये है कि हम एक गलती करते हैं, फिर उस गलती को कवर करने के लिए 100 गलतियाँ और करते हैं और फिर हमारी वो गलती हमारी ज़िद और अना बन जाती है। यही मामला इमरान खान का है। आपने इमरान खान वाले मामले में देखा इन्होंने साइफर को क्या कुछ किया, इन्होंने मीडिया पर जाकर क्या कुछ कहा, इन्होंने तासुर क्या कायम किया। उसके बाद अब इमरान खान को फंसाने के चक्कर में इनसे बहुत बड़ा ब्लंडर हुआ है। अब इसके अंदर अमरीकियों का किरदार है। आप जानते हैं कि आपने अभी IMF का कर्ज लेना था तो आपको उनके सफ़ीर से मिलना पड़ रहा था, आपको अमेरिका में कॉल्स करनी पड़ रही थी, लेकिन अब उनका एक वफद इस्लामाबाद पहुंच गया है। तो अब दें उनको जवाब। मैं आपको बताता हूं कि कौन ये कह रहा है। इस वक्त अमेरिका का एक आला सतह का वफद इस्लामाबाद पहुंचा है। एक तो ये जो कह रहे हैं कि हम इलेक्शंस नहीं होने देंगे और बल्ले का निशान नहीं होगा और अगले फरवरी मार्च तक इलेक्शंस नहीं होंगे, शायद ऐसा ही कोई प्लान है। लेकिन IMF को यकीन दहानी इन्होंने कराई थी कि इलेक्शन ऑन टाइम होंगे और उसके बाद निगरान सेटअप अपना टाइम पूरा करके 60 रोज़ या 90 रोज़ जितने भी हों उसके बाद चला जाएगा। लेकिन अब इस हवाले से हामिद मीर जैसे लोग भी कह रहे हैं कि इस वक्त अमेरिका का एक इंतहाई हाई पावर डेलीगेशन इस्लामाबाद पहुंच गया है, लेकिन पाकिस्तान का मीडिया इस पर बात नहीं कर रहा, पाकिस्तान का मीडिया इसको रिपोर्ट नहीं कर रहा। और हैरान कुन तौर पर जो वफद या डेलीगेशन है उसकी पाकिस्तान के आला हुकाम के साथ मुलाकातें हो रही हैं। और आप जानते हैं कि जब ये अमरीकी आते हैं या जो आला वफद आते हैं तो वो किन से मुलाकातें करते हैं, वो किन से गारंटीज मांगते हैं। आमतौर पर सिविलियन हुकूमत तो इसमें कहीं नज़र नहीं आती। इस वक्त की जो इत्तलाआत हैं उसके मुताबिक अमेरिका ने 2 चीज़ों पर अभी तक अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और उन्होंने कंसर्न्स इनके सामने रखे हैं। एक ये जो पाकिस्तान के अंदर कानून के मामलात चल रहे हैं, ये चलाए जा रहे हैं, इस पर उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। फिर दूसरे नंबर पर चलकर इस वक्त जो सियासी अदम इस्तेकाम है उस पर भी उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। अब नाज़रीन कराम, एक सवाल तो जायज़ है कि अमरीकियों का इन मामलात से क्या ताल्लुक़ है, ये तो हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत है। हम आज़ाद और ख़ुद मुख्तार कौम हैं। जब आप कर्ज पर चलते हो, जब आपने IMF से भीख मांगनी हो तो अमरीकियों से रब्ता करें, उनको कहें कि मेहरबानी करें हमें भीख डाल दें। तो फिर जब इस किस्म की चीज़ें होती हैं तो फिर इस किस्म की वो गारंटीज़ भी मांगते हैं और इस किस्म की गारंटीज़ आपको देनी पड़ती हैं। अब आप साइफर को इतना तमाशा बनाएंगे तो फिर आपको जवाब तो देना पड़ेगा। तो अब आप इसका जवाब दें, आपको भी पता चलेगा आप किस चक्कर में लगे हुए हैं। आप इस चक्कर में लगे हुए हैं कि किसी तरह इमरान खान को काबू करें। अब कल JIT वाला मामला हुआ जिसमें इमरान खान को कसूरवार करार दिया गया, उससे तसल्ली नहीं हुई, एक और JIT अब बना दी गई है। जबकि दूसरी जानिब बताया जा रहा है कि इमरान खान के खिलाफ घेरा तंग हो रहा है, लेकिन घेरा ये हुकूमत तंग नहीं करेगी क्योंकि ये हुकूमत तो चंद रोज़ की मेहमान है, ये चली जाएगी। तो इसके बाद जो निगरान सेटअप होगा, जो भी करना है उसने करना है। आप अंदाज़ा इस बात से कीजिए लोग क्या बता रहे हैं। इनके लोग ये बता रहे हैं कि इलेक्शंस उस वक्त तक नहीं होंगे जब तक इमरान खान जेल में नहीं जाएंगे, या जेल में ना भी जाएं। इस वक्त प्रॉब्लम जेल में जाने से ज़्यादा ये है कि इमरान खान ये जो रोज़ लोगों से कम्युनिकेट करते हैं, उनका बात करना है, अपना मैसेज कन्वे करना है। अगर इमरान खान को कैंपेन ना भी करने दी गई और वह ज़मान पार्क बैठे रहे और वह रोज़ाना की बुनियाद पर गुफ्तगू करते रहे तो इसका मतलब ये है कि चीज़ें किसी के कंट्रोल में नहीं रहेंगी, फिर कंट्रोल ज़मान पार्क का होगा। इसलिए ज़रूरी ये है कि इस कनेक्टिविटी को ख़त्म किया जाए, इमरान खान को जेल में डाला जाए और लोगों से उनका राब्ता मुनक़ते हो जाए। सुहेल वड़ैच जैसे दानिश्वर हमें टीवी पर बता रहे हैं कि तहरीक इंसाफ का वोटर उस वक्त चुप हो सकता है, टूट सकता है, मायूस, जब वो मायूस होगा, जब उसकी उम्मीद तोड़ी जाए। तो उम्मीद तोड़ना बड़ा ज़रूरी है कि देखें तहरीक इंसाफ इक़्तिदार में नहीं आ सकती और उम्मीद तो टूट सकती है इस सूरत में कि आप ये सारे काम करें। तो ये मुख्तलिफ ऑप्टिक्स हैं, इनको अभी भी डर है। पिछले 15 महीनों की मेहनत के बाद भी अगर आपका खौफ अभी तक ओवरकम नहीं हुआ और आपकी परेशानी कम नहीं हुई तो फिर मान लीजिए कि अभी आपकी रेस लंबी है, गेम लंबी है। और इमरान खान का देखें,
انہوں نے گزشتہ روز بھی خطاب کیا، وہ روزانہ کی بنیاد پر خطاب کر رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا سائفر والا معاملہ، اب وہ کہہ رہے ہیں میں نے بھی آپ سے کہا تھا کہ ایف آئی اے سائفر کی تحقیقات کیسے کر سکتا ہے جو گورنمنٹ کا ایک ماتحت ادارہ ہے، ظاہر ہے یہ اس کا کام نہیں ہے۔ انہوں نے یہی کہا کہ آپ سپریم کورٹ سے تحقیقات کروائیں، بس صورت دیگر اس کو کوئی مانے گا نہیں۔ اندازہ کیجئے کہ عمران خان بتا رہے تھے کہ حالات یہ ہو گئے ہیں کہ سیاسی ایکٹیویٹیز اپنی جگہ، اگر زمان پارک میں نائی بھی آ جائے تو پولیس اس سے بھی تحقیقات کرتی ہے، اس کو بھی روک لیتی ہے۔ اب آپ جانتے ہیں کہ عمران خان کے بال کاٹنے یا شیو بنانے ایک نائی آتا ہے، خان نے بتایا کہ ان کا نائی آیا بال کاٹنے کے لیے تو اس سے باقاعدہ روک کے پولیس نے پوچھا کہ آپ 4 گھنٹے اندر کیا کرتے رہے۔ اب جب یہ صورتحال ہے تو آپ اس سے پھر اندازہ لگا لیجئے کہ ان کے معاملات کس طرف جا رہے ہیں۔ دوسری جانب پریشانی اتنی زیادہ ہے، ایک دوسرے پر عدم اعتماد بھی بہت زیادہ ہے۔ آصف علی زرداری ادھر کچھ باتیں کرتے ہیں، اپنے معاملات طے کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم یہیں بیٹھ کے کچھ ڈیسائیڈ کریں گے۔ پھر نواز شریف جو ہیں وہ دبئی میں ہے، تو بتایا گیا کہ دبئی سے وہ اپنے وطن لندن جلد روانہ ہو جائیں گے 25 تاریخ کو، تو اس سے پہلے زرداری صاحب کا جہاز اڑ گیا ہے اور زرداری صاحب نے کراچی سے اڑان بھری ہے، اور اس کے بعد وہ کہاں پہنچے ہیں؟ ظاہر ہے وہ دبئی پہنچے ہیں، اور دبئی میں ان کی خصوصی ملاقاتیں ہیں۔ اور وہ خصوصی ملاقاتیں کیا ہیں؟ ملاقاتیں یہی ہیں کہ الیکشن ہوگا نہیں ہوگا، کس کو لے کر آئیں کہ وہ الیکشن کروا دے، کیونکہ انہوں نے سوچا تو بہت زیادہ ہوا تھا۔ جاوید چودھری کے بقول اگلے 10-15 سال کا پلان طے کر لیا گیا ہے کہ مجموعی طور پر کیسا سیٹ اپ ہوگا، کیسا سیاسی منظرنامہ ہوگا، لیکن اگر انہوں نے طے کرنا ہوتا تو پھر بات کچھ اور تھی۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ سیاست جو ہوتی ہے وہ حالات طے کرتے ہیں، حالات کب بدل جائیں، حالات کیا رخ اختیار کریں، یہ وہ واحد چیز ہوتی ہے جو انسان کے اختیار میں نہیں ہوتی، اس کو کوئی اور طاقت چلاتی ہے۔ جب وہ طاقت چلاتی ہے تو پھر آپ کے میرے بس میں معاملات نہیں رہتے۔ انسانی جتنے بھی آپ پلانز کرتے رہے وہ پلانز کامیاب نہیں ہوتے۔ ایک خبر اور میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، وہ توشہ خانہ سے متعلق ہے۔ آج توشہ خانہ میں بغیر کسی کارروائی کے سماعت ملتوی کی گئی ہے، اور عمران خان کے وکیل نے کہا تھا کہ آپ منڈے کے روز تک کر لیں۔ اب منڈے کے روز تک عمران خان کی استثناء کی درخواست منظور کی گئی ہے۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ روزانہ کی بنیاد پر یہ سماعت کر رہے ہیں، تو عمران خان کو چونکہ منڈے کے روز سپریم کورٹ نے طلب کر رکھا ہے، تو جج صاحب یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان جب منڈے کو آئیں تو وہ ان کی عدالت میں بھی پیش ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ ملزم عمران خان سپریم کورٹ پیشی کے بعد توشہ خانہ کے معاملے میں بھی عدالت کے اندر پیش ہو۔ میرے خیال سے عمران خان کو چلے جانا چاہیے، چلیں جج صاحب کو بھی تسلی ہو جائے۔ پھر ایک اور بڑی امپرومنٹ ہوئی ہے اور وہ ملٹری کورٹس والی ہے، چونکہ کل چیف جسٹس نے پوچھا تھا اپیل کے حق کے حوالے سے، تو اٹارنی جنرل نے کہا تھا کہ ہمیں 1 مہینہ چاہیے۔ اس حوالے سے چیف جسٹس نے کہا تھا کہ ہم اس پر سوچیں گے۔ اب اس پر تحریری فیصلہ آ گیا ہے، اور سویلین کے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کے حوالے سے جو درخواست ہے اس پہ مزید سماعت اب 1 اگست کو ہوگی، اور اٹارنی جنرل کی جو 1 ماہ دینے کی استدعا ہے اسے مسترد کر دیا گیا ہے۔ آج 22 تاریخ ہے، اس کا مطلب ہے کہ 1 ہفتے کی مہلت دی گئی ہے، اور اس میں بتایا یہ گیا ہے کہ 6 مختلف گارنٹیز عدالت کو کروائی گئی ہیں۔ ایک تو یہ کہ لمبی سزا نہیں ہوگی، دوسرا اس وقت کوئی ملٹری ٹرائل نہیں ہوگا، جب بھی ہوگا پہلے کورٹ کو بتایا جائے گا، اور پھر انہیں اپنا پرائیویٹ وکیل کرنے کا اور اپنی مرضی کا وکیل کرنے کا اختیار حاصل ہوگا۔ فیملی ممبرز اور لیگل ٹیم پروسیڈنگز کو فالو کر سکتی ہے۔ تو اوورآل میرے خیال سے یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے۔ ایک خبر اور جاتے جاتے میں آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ یہ حکومت جو کہتی ہے ہم واپس آئیں گے، انہوں نے رات کے اندھیرے میں بجلی مہنگی کر دی ہے، 7 روپے 50 پیسے فی یونٹ، اور یہ سرکولیشن سمری کے ذریعے کابینہ نے منظوری دی ہے۔ کیا ہی کہنے ان لوگوں کے ہیں، یہ ان کی اصل حیثیت اور اصل اوقات ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔